अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? मैं आपको अपने इस तरबियती चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। देखिए, हम सारे डेवलप होना चाहते हैं, हम सारे प्रॉस्पर करना चाहते हैं, हम सारे तरक्की करना चाहते हैं, हम सारे आगे बढ़ना चाहते हैं। लेकिन बहुत सारे लोग आगे बढ़ भी जाते हैं, बहुत सारे लोग तरक्की नहीं कर पाते। और जो नहीं कर पाते और जो कर पाते हैं, ये मैं कहूँगा कि इनके दरमियान जो फ़र्क है, वो इनकी हैबिट्स का है, वो इनकी आदत का है। और एक इंसान की जो हैबिट्स होती हैं, एक इंसान के जो रवैये होते हैं, एक इंसान के जो एटीट्यूड्स होते हैं, एक इंसान की जो ज़हनियत, जो इंसान का माइंडसेट होता है, वही इस बात का डिटरमिन करता है, वही इस बात का तयन करता है कि इंसान किस तरफ जाएगा, तरक्की और खुशहाली की तरफ जाएगा या फिर बदहाली की तरफ। तो आज हमने ऐसी हैबिट्स जो हैं वो चुनी हैं जो कि तादाद में 10 हैं। ये वो हैबिट्स हैं कि जो हर एक इंसान की जो अच्छी लाइफ गुजार रहा है, कि जो तरक्की कर रहा है, जो खुशहाली हासिल कर रहा है, उन तमाम तर लोगों के अंदर ये हैबिट्स नज़र आती हैं। लेकिन जो लोग पीछे रह गए, जिन लोगों ने तरक्की नहीं की, खुशहाली हासिल नहीं की, उनके अंदर ये हैबिट्स नज़र नहीं आती हैं। लिहाजा मैं ये समझता हूँ हर एक वो इंसान कि जो आगे बढ़ना चाहता है, जो तरक्की करना चाहता है। आज जो ये बात मैं आपके सामने अर्ज़ करने जा रहा हूँ, ऐसी 10 हैबिट्स हैं, ऐसे 10 रवैये हैं, ऐसे 10 माइंडसेट हैं कि जो हमें अडॉप्ट कर लें, हम इनको अपना लें, हमारी जो तरक्की और खुशहाली है, हमारी जो इम्प्रूवमेंट और मुसलसल इम्प्रूवमेंट है, वो यकीनी हो जाती है। मैं ये समझता हूँ, मैं बग़ैर मुबालगा के मैं आपको ये अर्ज़ करूँ कि ये वो बातें हैं कि जो एक-एक लफ्ज़ जो है याद करने की, याद रखने की, रोज़ाना की बुनियाद पे इनको रिपीट करने की ज़रूरत है। आइए देखते हैं ऐसी 10 बातें, ऐसी 10 हैबिट्स जो हैं, 10 आदत जो हैं वो कौन-सी हैं। उनमें जो पहली है वो है बिल्ड हेल्दी हैबिट्स। अब इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। सेहतमंदाना आदात को अपनाएँ। उसमें ये हो सकता है कि मैं जो खाना-पीना है, वो मैंने माइंडफुल ईटिंग करनी है। मैंने फ़ज़ूल चीज़ें, नुकसानदेह चीज़ें कतई जो है उनको कंज़्यूम नहीं करना। वो सिगरेट हो, वो कुछ और हो, मैंने उन चीज़ों को जो जिन खुराक जो मुझे मेरे जिस्म को फ़ायदा नहीं पहुँचाती, मैंने उसको इनटेक नहीं करना। और देखिए, जो चीज़ें मुझे बेनिफ़िट पहुँचाती हैं, मैंने उन्हीं चीज़ों को लेना है और उसी ख़ास मकदार के अंदर। और फिर जैसे कि मुझे रोज़ाना की बुनियाद पे एक्सरसाइज़ करनी है, नमाज़ पढ़नी है, कुरान पढ़ना है, नेकी और भलाई का काम करना है, अपने और अपने अहले ख़ाना की तरक्की के लिए काम करना है। बहरहाल हैबिट्स की बात है। बिल्ड हेल्दी हैबिट्स, अच्छी सेहतमंदाना जो आदत हैं, उनको अपना लें। दूसरी जो बात है, वो हमें अपनाने की ज़रूरत है, वो है कल्टीवेट रेज़िलियंस। ये कल्टीवेशन ऑफ रेज़िलियंस ये क्या चीज़ होती है? फेस चैलेंजेस विद पॉजिटिव माइंडसेट। जो मुश्किलात हैं, मसाइल हैं, उनको आपने बड़ी मुस्बत ज़हनीत से आपने उनको फेस करना है। उनके बारे में नेगेटिव नहीं होना, मुस्बत रहना है। एंड व्यू ऑब्स्टिकल्स एज़ अपॉर्च्युनिटीज़ फॉर ग्रोथ। और जो रुकावटें हैं, उनको हमने मौक़े तसव्वुर करना है आगे बढ़ने के और तरक्की करने के। अपनी सलाहियत बढ़ाने के, कैपेबिलिटीज़ और कॉन्फिडेंस बढ़ाने के मौक़े समझना है। व्यू ऑब्स्टिकल्स एज़ एज़ यू नो अपॉर्च्युनिटीज़ फॉर ग्रोथ। और जो तीसरी चीज़ है, वो है एम्ब्रेस चेंज। हमने तब्दीली को गले लगाना है। क्या? तब्दीली को कबूल करना है। चेंज इज़ इनएविटेबल एंड एम्ब्रेसिंग इट इज़ क्रूशियल फॉर पर्सनल ग्रोथ। तब्दीली जो है वो इनएविटेबल है, नाकाबिले कह लें कि उसको किसी सूरत में टाला नहीं जा सकता। तब्दीली को नहीं टाला जा सका, लेकिन अगर हम इसको एम्ब्रेस कर लें, अगर हम इसको गले लगा लें, तो ये हमारी तरक्की के लिए, खुशहाली के लिए लाज़िम है। गले लगाने का मतलब ये है कि हम उसको ले लें, उसके अंदर भी जो मसाइल हैं उनको फ़ेस करें, जो बेहतरी है उसको, जो मौक़े हैं उनको तलाश करें और उनको उनसे फ़ायदा उठाएँ। एम्ब्रेस चेंज। और फिर ये तीसरा था। चौथा है लर्निंग। ये लर्निंग क्या है? डेवलप अ हैबिट ऑफ लाइफ लॉन्ग लर्निंग। पूरी ज़िंदगी सीखते रहने का मुसम्मम इरादा करें। और ये मुसम्मम इरादा करें, सीक न्यू एक्सपीरियंसेस
ٹو ایکسپینڈ یور نالج اینڈ اسکل. نئے نئے تجربات کریں، نئے نئے تجربات کے اندر سے گزریں تاکہ آپ کا جو نالج ہے اور آپ کا جو نالج اور آپ کی جو اسکلز ہیں وہ آگے بڑھیں. آگے جو چوتھی بات ہے وہ ہے مائنڈ فلنس. پانچویں جو بات ہے مائنڈ فلنس اینڈ میڈیٹیشن. یہ ہم نے مراقبہ کرنا ہے، اور مراقبہ کرنا ہے اور جو ہے اوور تھنکنگ نہیں کرنی ہے. Incorporate meditation practice, as it helps a lot in reducing mental stress and improving focus. یہ میڈیٹیشن ہمارا فوکس بڑھانے کے اندر اور ذہنی تناؤ گھٹانے کے اندر بہت اہم ترین کردار ادا کرتا ہے. اس لیے ہم نے مراقبہ کو اور مائنڈ فلنس کو ہم نے پریکٹس کرنا ہے. ہم نے مراقبہ کچھ وقت کے لیے 20 منٹ صبح کر لیں، 20 منٹ شام کر لیں، اور اگر آپ زیادہ نہیں کر سکتے اتنا ضرور کریں. یہ ہم نے لازم کرنا ہے مراقبہ. اور چھٹی جو بات ہے نیٹ ورک اینڈ کنیکٹ. یہ کیا ہے؟ سراؤنڈ یور سیلف ود positive and supportive individuals. Surround yourself with positive and supportive individuals. Build circle that inspire you. Build circle that inspire you. نیٹ ورک اینڈ کنیکٹ. تو یہ کیا ہو سکتا ہے؟ سراؤنڈ یور سیلف ود پازیٹیو اینڈ سپورٹیو انڈیویجولز. جو پازیٹیو اور سپورٹیو انڈیویجولز ہیں ان کو جو ہے ان کا وہ کرنا ہے. سراؤنڈ یور سیلف ود پازیٹیو اینڈ سپورٹیو انڈیویجول. بلڈ سرکل دیٹ انسپائر یو. ایسے لوگوں سے آپ تعلق بنائیں، ان کو تلاش کریں، ان سے تعلق بنائیں، ان سے تعلق کو گرو کریں کہ جو پازیٹیو ذہنیت رکھتے ہیں، جو سپورٹیو ہیں، جو آپ کو قدرے سپورٹ بھی کریں اور پازیٹیو نیچر کے ہوں. آگے جو ساتویں کی ہیبٹ اپنانی ہے وہ ہے پریکٹس گریٹیٹیوڈ. پریکٹسنگ آف گریٹیٹیوڈ. کلٹیویٹ اے مائنڈ سیٹ آف گریٹیٹیوڈ. ہماری جو ذہنیت ہے وہ ہونی چاہیے شکر گزاری والی. با ایکنالوجنگ اینڈ اپریشیٹنگ دا پازیٹیو ایسپیکٹس آف یور لائف. جو ہماری زندگی کے جو پازیٹیو مثبت پہلو ہیں ان کو ایکنالج کرنا، ان کو ماننا، اور اس پہ اللہ رب العزت کا شکر گزار بنے، جو ہے پریکٹس گریٹیٹیوڈ. آٹھویں بات ہے سیلف ریفلیکشن. یہ کیا ہوا؟ انڈرسٹینڈ یور اسٹرینگس اینڈ weaknesses and use this self awareness to make positive changes. دیکھیں ہمیں اپنی کمزوریوں کو بھی جاننا ہے، اپنی اسٹرینگتھ کو بھی جاننا ہے، اور پھر یہ جو نالج ہے اپنی کمزوریوں اور اپنی اسٹرینگس کو جاننے والا، جسے سیلف اویئرنیس کہتے ہیں، تو یہ اس کے ذریعے سے ہم نے پازیٹیو چینجز جو ہیں، مثبت تبدیلیاں جو ہیں وہ ہم نے کرنی ہیں اپنی لائف کے اندر. آگے جو نامی بات ہے سیٹ گول. وہ کیا ہے؟ اپنے گول جو ہیں، اپنے اہداف سیٹ کریں. ڈیفائن یور شارٹ ٹرم اینڈ لانگ ٹرم گول. آپ کے جو شارٹ ٹرم اور لانگ ٹرم جو گولز ہیں آپ ان کو ڈیفائن کر لیں، آپ ان کو کلیئرلی لکھ لیں. یہ میرا شارٹ ٹرم گولز ہیں، یہ میرے لانگ ٹرم گولز ہیں. ٹھیک ہے جی. having a clear vision of what you want to achieve, having a clear vision of what you want to achieve provide direction and motivation for personal growth. کہ having a clear vision of what you want to achieve، جو ہم حاصل کرنا چاہتے ہیں اس کی بڑی ایک کلیئر پکچر جو ہے وہ اگر ہمارے سامنے ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمیں اس سے ڈائریکشن ملے گی، ہمیں اس سے سمت ملے گی، ہمیں اس سے موٹیویشن ملے گی، اور ہم آگے بڑھیں گے. اور یہ ہے سیٹ ڈیفائن یور شارٹ ٹرم اینڈ لانگ ٹرم گولز. تو آگے جو 10ویں اور آخری بات ہے ٹائم مینجمنٹ. افیکٹولی مینیج یور ٹائم بائی پرورٹائزنگ یور ٹاسک. ٹھیک ہے جی. سیٹنگ ڈیڈ لائن اینڈ اوائڈنگ پروکریسٹینیشن. وہ کہتے ہیں کہ اپنے ٹائم کو بہترین طریقے سے مینیج کریں، اور اس میں ہم نے کیا کرنا ہے کہ ہم نے جو ہے وہ اپنے ہمارے جو کام ہم نے کرنے ہیں ان کی ترجیحات سیٹ کر لیں. ایک کام تو یہ کریں. دوسرا ہے سیٹنگ ڈیڈ لائن، کہ ہر ایک کام جو ہم نے کرنا ہے جس کو ہم نے نوٹ کر لیا ہے، اب اس کام کی ہم نے ایک ڈیڈ لائن لکھنی ہے کہ فلاں وقت سے پہلے میں نے کرنا ہے. اور یہ جو تاخیر کرتے رہنا، مؤخر کرتے رہنا، یہ جس کے پروکریسٹینیشن کہتے ہیں، اس سے ہم نے بچنا ہے. یہ 10 باتیں ہیں، آپ یقین کیجئے گا انتہائی مفید ہیں، انتہائی اہمیت کی حامل ہیں. ایک ایک لفظ یاد کرنے کے اور اپنے دل و دماغ کے اوپر لکھنے کی اور اسے اپنی ہیبٹ اور نیچر بنانے کی ضرورت ہے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ و ناصر.